मंदोखेल साहब, यकीनन हमारे आज कौमी असम्बली के इजलास में हुकूमती वज़रा ने वाज़े कर दिया, पानी बंद हुआ तो ऐलान जंग समझा जाएगा और कार्रवाई होगी। खबर आ चुकी है, पानी तो बंद हो गया है। तो फिर एक आम पाकिस्तानी सवाल ये पूछ रहा है कि हम भारत का इंतज़ार करेंगे या फिर हम दिल्ली और मुंबई पे हमला कर देंगे, क्योंकि पानी बंद करने का मतलब ऐलान जंग तो हमारी हुकूमत कह चुकी है। तो ऐलान जंग उन्होंने कर दिया है, तो दिल्ली पहला टारगेट होगा या मुंबई? मंदोखेल साहब, बहुत शुक्रिया। देखिए, ये तो अब अफवाज पाकिस्तान की सिक्योरिटी का इशू है कि वो कहाँ पे हमला करते हैं, और यकीनन सिविलियन पे नहीं करेंगे, वो फौजी तनसीबात पे करेंगे, फौजी अड्डों पे करेंगे, हिंदुस्तान की जितनी भी है। और इस चीज़ को तो बिल्कुल मुझे पूरे यकीन है कि हमारे फौज पाकिस्तान सिविलियन पे हमला नहीं करते हैं। और दूसरी बात ये कि जो आप बता रहे हैं उसमें कि ऐलान जंग, देखिए पिछले हफ्ते में उन्होंने एक जो दरिया था उससे पानी छोड़ा गया, आज एक दूसरे दरिया का बंद कर दिए। तो ये जो ना अभी ये खेल खेला जा रहा है, इस तरह से जो ना आंख मचोली का ये ड्रामा मचा रहा है। लेकिन इनको पता है, देखिए अगर वो पहलगाम वाक़या का जिम्मेदारी उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर बगैर सबूत का डाला और जहाँ पर खबर भी आ गई पाकिस्तान पे हमला कर रहे हैं, तो यहाँ तो 25 करोड़ आवाम हमले के लिए तैयार है। ये कब करेंगे हमला? ये शुरू तो करे ना, शुरू तो करे, तो इख्तिताम तो फिर पाकिस्तान करेगा। फिर कहाँ का एटम बम गिराना है वो तो फिर हमारी फौज जो हमारी क़यादत जो है ना वो फैसला करेगी। और मैं ये समझ रहा हूँ कि हिंदुस्तान को अच्छी तरह पता है कि पाकिस्तान के पास एटम बम और एक नहीं कई एटम बम मौजूद है। और अभी हम मिसाइल के तजर्बे देखे, आज 150 माइल का हुआ है, इसे 2 दिन पहले 450 का हुआ है। तो ये किस लिए है? और ये जो हमारे जो बॉर्डर अजला है वहाँ पे जो फौजी मशक़ें हो रही है, किस लिए हो रही है? ये जो बाजू जो ना ये तैयार किए जा रहे हैं, मसल जो ना तैयार किए जा रहे हैं, किस लिए? ये हिंदुस्तान के लिए। ये शुरुआत तो करे। और यकीनन आपका सवाल भी अपनी जगह पर वैलिड है कि पानी के ऊपर करेंगे, वो तो पहले ही पाकिस्तान ऐलान कर चुका है। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये ऐलान कर चुका है हैदराबाद वाले जलसे में कि या तो पानी आएगा या खून आएगा। खून किसके आगे? हिंदुस्तान की फौज का आएगा उसके अंदर। तो उसके लिए तो हम तैयार है पूरी तरह पे। हमारी मशक़ें, हमारी सारी हरकत और ये सारी चीज़ें इस चीज़ से वाज़ेह नहीं है कि हम पूरी तरह से जो ना वो मसल जो ना वो हम बुला रहे हैं और हम तैयार है उसके लिए। अब हिंदुस्तान के ऊपर है जो ये धमकी देता है और फिर पीछे हटता है, उनका देखना है। और यकीनन ये एक इंटरनेशनल जो ताश मुआहदा उसकी खिलाफ वर्जी है, जहाँ वर्ल्ड बैंक इसका जो है गारंटी है और उसके हवाले से भी पाकिस्तान उसको नोटिस दे रहे हैं। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि हिंदुस्तान ये गलती नहीं करेगा, क्योंकि चाइना भी हमारे साथ है और रशिया भी हमारा साथ है, तुर्की भी साथ है, मिडिल ईस्ट भी हमारे साथ है, और अमेरिका जो उनके साथ है। लेकिन वो भी कहते हैं नहीं जी अब सब्र तामुल से काम। इसका मतलब है अमेरिका अपने आप को न्यूट्रल कर रहा है। तो मैं समझ रहा हूँ कि इन सारी मुल्कों की बात एक तरफ, पाकिस्तानी फौज के साथ न सिर्फ पाकिस्तान का फौज 6-7 लाख नहीं है बल्कि 25 करोड़ है। या एक एक फर्द, एक एक बच्चा जो ना वो हिंदुस्तान के खिलाफ खड़ा होगा। और मैं समझ रहा हूँ कि माजी की अभिनंदन की और ये सारी चीज़ें उनको याद रखना चाहिए। बिल्कुल याद रखनी चाहिए। मैं डिस्कशन में वेलकम करना चाहूँगा कामरान मुर्जा साहब फ्रॉम जे मुल्क के माहिर कानूनदान। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब आपके कीमती वक्त के लिए सर, जज़ाकल्लाह खैर। सर, आज हमारे हुक्मरानों ने, हमारे सीनियर वज़राओं ने हमारी कौमी असम्बली में खिताब किया कि अगर पाकिस्तान का पानी बंद किया तो ऐलान जंग होगा। इस वक्त तक हम देख ही रहे हैं कि ऑफ कोर्स उनके पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि वो मुकम्मल तौर पे हमारा पानी का डायरेक्शन चेंज कर दें या उसको रोक ले। लेकिन जो वो कर सकते हैं कि यानी कभी पानी बंद करके ज़्यादा खोल देते हैं। सैलाबी सूरत हाल इस वक्त जो खबर आ रही है कि 2 डैम हैं उनके, जिसकी वजह से दरिया चनाब का पानी खुश्क होता जा रहा है। एक सलाल डैम है, उसके दरवाजे बंद कर दिए हैं, एक और डैम है। तो मेरी नज़र में तो सर पानी की दहशतगर्दी, आबी दहशतगर्दी भारत ने शुरू कर दी है। हमारे वजीर असेंबली में कह रहे हैं कि ये ऐलान जंग होगा। क्या हमें फिर भी इंतज़ार करना चाहिए भारत का, या दिल्ली मुंबई के लिए मिसाइल छोड़ देने चाहिए? कामरान मुर्जा साहब, देखिए, दिल्ली और बम्बई के लिए मिसाइल छोड़ना इतनी आसान बात नहीं है। दुनिया को भी आप जवाब दें। इस मुल्क में जो है वो, इस दुनिया में आप सिर्फ अपने मुल्कों के लिए जो है ना वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होते, बल्कि दुनिया के माहौल के लिए भी रिस्पॉन्सिबल हैं। तो अगर हमने फायर पहले किया तो फायर जो है वो हमको जो है वो एक्यूज बना देगा। जो कुछ इंडिया कर रहा है, अगर उसने पानी रोका है या पानी छोड़ दिया है, वो अपने आप को यजीद के साथ इक्वेट कर रहा है और दुनिया इस बात पे कायल हो जाएगी कि ये दहशतगर्दी है।
اور بھلے جو ہے نا ایک 10-20 دن وہ پانی روک کے دیکھ لیں، پانی 10 دن سے زیادہ نہیں رک پائے گا ان سے، اتنے ان کے پاس جو ہے نا وہ وسائل نہیں ہیں، اتنے ریزروائرز نہیں ہیں. تو اس پانی کے روکنے کی وجہ سے امیڈیٹلی اگر 10 میزائل فائر کر دیے گئے تو یہ پھر ہم دنیا کے سامنے جو ہے نا ملزم بن کے پیش ہوں گے. تو بہتر یہ ہے کہ یہ اگر وہ پانی روکے تو ہم کو دنیا بھر کو جو ہے نا ان کے سفیروں کو بلوانا چاہیے، ان کو یہ بات جو ہے نا اعتماد میں لینی چاہیے، اس کے نتائج سے آگاہ کرنا چاہیے. یہ خود بخود حالات ہماری فیور میں ہو جائیں گے. جس طرح سے یہ آج 14واں دن ہے یا 13واں دن ہے، جو ہے وہ 13 دن میں کوئی چیز پروو نہیں کر پائے ہمارے اگینسٹ. الٹیمیٹلی دنیا ان سے ثبوت مانگ رہی ہے، اور ثبوت مانگنے کے بعد آج وہ پانی اگر روک دیتے ہیں تو پھر دنیا ان کو کہے گی کہ تم نے جو ہے نا یہ جو اس خطے میں جو کچھ ہوگا، اگر وہ پانی رکا تو اس کا نتیجہ خطرناک ہوگا، مگر جو کچھ ہوگا اس کے لیے الزام جو ہے وہ بھارت پہ آئے گا، وہ ملزم ان کو ٹھہرایا جائے گا. بالکل ٹھیک. مندوق خیل صاحب، آج ہمارے سپاہ سالار چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب نے 15ویں نیشنل ورکشاپ بلوچستان سے خطاب کیا ہے، اور یقیناً بلوچستان کو ایڈریس کیا ہے، وہاں کے ایشوز کو ایڈریس کیا ہے. کہا گیا ہے کہ وہاں ترقیاتی منصوبوں کے ثمرات بلوچستان کے عوام تک پہنچنا شروع ہو چکے ہیں. یہ بھی انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کے مذموم عزائم کو ناکام بنائیں گے، یہ بھی انہوں نے کہہ دیا ہے. اب میرا سوال آپ سے یہ ہے مندوق خیل صاحب، کیونکہ آپ کے دل سے بہت قریب، آپ کا تعلق جوب سے، بلوچستان از اے سینسٹیو ایریا، اور یقیناً بہت سارے دفاعی تجزیہ کاروں کی یہ رائے ہے، ان کا تجزیہ ہے کہ دشمن جو ہے بلوچستان پہ بڑی گہری نظریں لگائے بیٹھا ہے، اور انڈیا کے بڑے سلیپر سیلز بلوچستان کے اندر ہیں جن کو وہ ایکٹیو کر سکتا ہے. تو اس کے اوپر میں چاہوں گا کہ آپ سے میں کمنٹ لوں، اور ساتھ ساتھ میں ویلکم کرنا چاہوں گا پینل میں ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر پرویز عابد صاحب. بہت بہت شکریہ پرویز عابد صاحب آپ کی قیمتی وقت کے لیے، واٹر ایکسپرٹ ہیں. بٹ بیفور پرویز عامر، اپالوجیز، پرویز عامر صاحب موجود ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے. پر بیفور آئی کم ٹو یو، مندوق خیل صاحب کے سامنے میں نے ایک سوال رکھ دیا ہے بلوچستان کے حوالے سے. مندوق خیل صاحب، یور ویوز آن اٹ سر. دیکھیے، میں جب 81-82 میں فرسٹ ایئر میں پڑھ رہا تھا پشاور میں، اور اس وقت جو نا زوب ایئرپورٹ بن رہا تھا، اور وہ زوب ایئرپورٹ جو تھا وہ 9000 فٹ تھا لینتھ. تو ہمارے سبجیکٹ بھی تھے ایک ہائی وے کا فرسٹ ایئر میں. تو میں اس وقت پوچھتا تھا کہ یہ جو ٹرانسپورٹ کے جو ہے وہ ہوتا ہے ایئرپورٹ، وہ کتنا ہوتا ہے؟ تو وہ ہمارے ٹیچر بتاتے وہ 6000. میں نے کہا زوب میں تو 9000 بن رہا ہے. اس وقت بھی یہ سملو فوجی اڈے کے طور پہ اس کو تیار کیا جا رہا ہے. آج بھی کوئی فلائٹ نہیں ہے زوب کا، مگر زوب ایئرپورٹ جو ہے نا وہ پورے طرح جو ہے نا وہ فنکشنل ہے. زوب ایئرپورٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ابھی جو انڈیا کے سارے جو جہاز ہیں وہ زوب کے اوپر گزرتے ہیں. جب ہم چھوٹے تھے تو رات کو سوتے ہوئے یا لیٹے ہوئے ہم آسمان کی طرف دیکھتے تھے، جہاز گنتے تھے. تو یہ تو ایک وہ ہے، لیکن یہ خام خیالی ہے کہ اگر بلوچستان میں چند ایجنٹ اس کے بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ ان ایجنٹوں کے ذریعے بلوچستان میں صورتحال خراب کریں گے، اور وہاں جا کے انڈین ایجنٹوں کے طور پہ کام کریں گے. ان کو یاد رکھنا چاہیے کلبھشم یادو کو ہم نے کہاں سے اٹھا کے لیا ہے، ان کو اچھی طرح پتہ ہے کہاں سے اٹھا کے لایا، کیسے گرفتار کر لیے ثبوتوں کے ساتھ. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ بلوچستان میں ہر جگہ پہ، ہر ڈسٹرکٹ میں ایسی جگہ موجود ہے جو پورے طرح انڈین لابی کو، انڈین فوج کو اور انڈین غداروں کو، پاکستانی غداروں کو جواب دے سکے. پورے طرح مجھے یقین ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ہندوستان کو اگر یہ خیال ہے کہ ہم بلوچستان پہ کریں گے تو یہ پورے پاکستان سے گزر کے بلوچستان پہ کریں گے. تو آپ مجھے بتاؤ، یہ ایٹم بم یا ہم نے رکھا ہوا ہے، یہ ہم نے کوئی شب برات پہ پٹاخے مارنے کے لیے رکھا ہوا ہے؟ ہم نے کس لیے رکھا ہوا ہے؟ اور ان کو پتہ ہے کہ ہمارا ایٹم بم جگہ پہ نہیں ہے، ہمارا ایٹم بم جگہ جگہ پہ موجود ہے. اور ابھی جو کل 150 کلومیٹر کا جو میزائل تجربہ کیے 2 دن پہلے 4.5 کس نے کیا ہے؟ یہ ہم ہندوستان کو بتا رہے ہیں کہ تیرے ایک ایک شہر ہمارے نشانے پہ ہے.